हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। वनुसल्ली वनुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल लिइबादियल्लज़ीना आमनू युक़ीमुस सलाता व युनफ़िक़ू मिम्मा रज़क़नाहुम सिर्रन व अलानियतन मिन क़ब्लि अन यअतिय यौमुन ला बैउन फ़ीहि वला ख़िलाल अल्लाहुल्लज़ी ख़लक़स समावाति वल अर्ज़ व अंज़ल मिनस समाइ माअन फ़अख़रज बिही मिनस समराति रिज़क़न लकुम व सख़्ख़र लकुमुल फ़ुल्क लितजरिय फ़िल बहरि बिअम्रिही व सख़्ख़र लकुमुल अन्हार सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ये आयात करीब करीब हो जाए, दरस में बैठे हुए हैं तो तकब्बुर छोड़ दें, आजिज़ी से कुरान के करीब। ये जो आयात हैं इसमें अल्लाह ने बड़े प्यार से अपने बंदों को खिताब किया। कुरान पाक के अंदर अल्लाह ने ये लफ्ज़ इबाद जो है ये कई मकामात पे बयान फरमाया है। यहाँ पे जो कुल्ल इबादी कहा अल्लाह ने, इसमें अल्लाह ने दो चीज़ों को बयान किया। एक बयान किया कि नमाज पढ़ें, दूसरा कहा कि ज़कात या सदक़ात दे। बंदों को नमाज का आदी बनाने के लिए, सदका खैरात का आदी बनाने के लिए इससे ज़्यादा मुजर्रब कोई नुस्खा नहीं है। बाज़ लोग नमाज के आदी नहीं होते, नमाज पढ़ते हैं लेकिन नमाज की कभी पढ़ ली कभी छोड़ दी, और सदका खैरात की आदत तो बहुत कम लोगों में पाई जाती है। लोग अक्सर जो है नमाजी तो होते हैं लेकिन सदका खैरात नहीं करते, यानी अल्लाह की राह में देते नहीं हैं। दो चीज़ें इस आयत के अंदर हैं, एक नमाज का आदी बनाने के लिए, अल्लाह का सही मानों में बंदा बनाने के लिए। बंदगी, इंसान तो बन जाता है, बंदा अल्लाह का बनना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अत्तहियात की शक्ल में बैठ के खाना खाया करते थे, कभी गोट मार के भी खा लेते थे, कभी दोनों पैरों पे बैठ के खाते थे, दोनों पैर नीचे रख के जैसे बंदा जूते पहन के बैठता है। वो स्टाइल नौकरों का होता था, मजदूरों का, गुलामों का। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़्यादातर उस तरह खाना खाते थे। अब कोई बंदा सोचे कि एक अमीर ज़ादा हो, आज रईस हो कोई दुनिया में, कोई बड़ा स्कॉलर हो, कोई बड़ा आलिम हो, तो वो इतना ही चौकड़ी मार के बैठते हैं और ऐसे जगह घेरते हैं। लेकिन सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत तैयबा थी कि आप यूं सिमट कर खाना खाते थे, पंजों के बल बैठ के। सहाबा ने कहा, या रसूलल्लाह, ये तो गुलामों का तरीका है, अरब के गुलाम जो बिकते हैं, खरीदे जाते हैं, वो इस तरह बैठते हैं। आप तो नबी हैं और आप जो है आज़ाद भी हैं और आप अरबों के ताज हैं और आप इतने आली ख़ानदान कुरैश कौम के हैं, तो ये आप कैसे बैठते हैं? आपने फरमाया कि ये ग़ुलामों का स्टाइल है अबद, और मुझे ग़ुलामियों के स्टाइल अल्लाह ने पसंद कराया है क्योंकि मैं भी अल्लाह का ग़ुलाम हूँ, अल्लाह का बंदा हूँ। अब आप देखिए कि ये कुछ चीज़ें इंसान में आजिज़ी, इनकिसारी, अभी जो मैं पहले जो आपसे बात कर रहा था, अब वो बाज़ तो लोग सोचते हैं जी इतने सख्त जुमला बोल दिया, लेकिन हमारे लोगों की तरबियत नहीं है। कोई उधर टेक लगा के बैठ रहा होता है दरस में, कोई उधर टेक लगा के बैठ रहा होता है। हमारी आदत है कि एक बंदा सुनने वाला हो ना तो एक बंदे को सुनाएंगे, लेकिन जो तलब का इजहार करके बैठेगा, बेतलबी से यूं लोग टेक लगा के इस तरह बैठे होते हैं, कोई इस तरह बैठा होता है, उस तरह अल्लाह भी नहीं देता। हजूर अलैहिस्सलाम कैसे नबी देखे बैठते कैसे थे। अब ये गुलामी वाली सिफ्त इंसान में आ जाए। आज बेटे भी माँ बाप के गुलाम नहीं है, ताबेदार नहीं है, बेटियां भी ताबेदार नहीं है। पूछा, या रसूलल्लाह क़यामत कब आएगी? अब ताबेदार चाहते हैं औलाद हो जाए, नौकर चाकर भी ताबेदार हो जाए, आपके बहन भाई भी ताबेदार हो जाए, आपका स्टाफ भी आपके ताबेदार हो जाए। तो आज ये वजीफा बहुत ख़ास है। अब पूछा बुखारी शरीफ में, या रसूलल्लाह क़यामत कब आएगी? अन तलिदल अमतु इला रब्बतहा, जब जो बांदी है वो अपनी आका को पैदा करेगी, यानी बेटी जब माँ पे हुक्म चलाएगी, बेटा जब बाप पे हुक्म चलाएगा, तो समझ लो क़यामत आ गई। और आज यही है या नहीं? आज तो ये ताबेदारी में लाने के लिए औलाद को, अपने रिश्तों को, आज औलाद
باپ کی تابعدار نہیں ہے، ماں کی تابعدار نہیں ہے، چھوٹے بڑوں کے تابعدار نہیں ہے. یوٹیوب سوشل میڈیا پہ آپ دیکھ لیں، ہر بندہ فن خان بنا ہوتا ہے. مرید پیر کے بھی نہیں ہے، شاگرد استاد کے بھی نہیں ہے. ہے یہ بات یا نہیں؟ آج کوئی کسی کا نہیں ہے تابعدار، آج صرف پیسے کے تابعدار ہیں سارے. یہ دور چلا گیا، وہ اجمیر والے تھے، وہ بغداد والے تھے، وہ وقت کے تھے، آج بھی ان کے نام زندہ ہیں، لیکن آج دنیا صرف مفاد کی ہے. تو اب تابعداری آ جائے، آپ یہ عمل کیسے کریں گے؟ اب اس کا ترجمہ پہلے دیکھیں. قل میرے پیغمبر آپ کہیے. اب اللہ کی بات کو جب نبی کی زبان سے اللہ کہلواتا ہے نا، تو اس میں طاقت آ جاتی ہے. بات اللہ کی تو طاقت والی ہے، لیکن وہی بات جب اللہ اپنے نبی کی زبان مبارک سے کہلواتا ہے تو اس میں طاقت ڈبل ہو جاتی ہے، تاثیر ڈبل ہو جاتی ہے. اللہ کہہ رہا قل میرے پیغمبر آپ کہیں. اللہ کو پتہ ہے نا کہ یہ میرے جو بندے ہیں نا، جو مسلمان ہیں، یہ مجھ سے بھی زیادہ محمد عربی سے محبت کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے نبی کی بات کو قبول کر لیں گے، فوراً دل سے لگائیں گے. اب اللہ نے کہا قل میرے پیغمبر آپ کہیے لی عبادی کہ اے میرے بندو. اب اس میں ظالم ہے، بدکار ہے، چور ہے، ڈکیت ہے، فحش میں مبتلا ہے، کوئی بھی بندہ ہے، لیکن اللہ پیار سے کہہ رہا ہے. اتنا پیار والا جملہ کسی کتاب میں آسمانی نہیں نازل ہوا. اللہ نے ان کو کہا، نصرانیوں کو، ایھا المساکین، اس کے علاوہ لفظ ہی کوئی نہیں بولا. یہودیوں کو تورات میں یا ایھا الذین ہادو، یہودیوں، یہ لفظ بولا. اور یہاں اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ میرے بندوں سے کہہ دیجئے، اپنے بندے، میرے بندے، میرے غلام، یعنی آپ اور مجھے اللہ نے اپنا کہہ دیا. تو اب ہم سمجھیں کہ ہم اللہ کے ہیں. الذین آمنوا، وہ میرے بندے جو ایمان والے ہیں، یقیم الصلاۃ، جو نماز قائم کرتے ہیں. نماز قائم کرو. وَيُنْفِقُوا، اور خرچ کرو. مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ، جو میں نے تمہیں رزق دیا ہے. یہ تمہارا نہیں ہے، یہ کوٹھیاں، جائیداد، بینک بیلنس تمہارا نہیں ہے. اللہ دے کے لے بھی سکتا ہے. راتوں رات سب کچھ ختم ہو سکتا ہے، زلزلہ آ جائے، طوفان آ جائے، سیلاب آ جائے. ہوا یہ نہیں ہوا. اس لیے اللہ کہتا ہے رزقناہم، جو میرا رزق ہے تمہیں دیا ہوا، خرچ کرو. سرا، چھپا کے، خاموشی سے. علانیہ، یا علانیہ طور پہ. من قبل، اچھا علانیہ اور سر. علماء نے لکھا کہ جو زکوٰۃ ہے، صدقہ فطر ہے، وہ تو دینا ہے علانیہ. اور جو نفلی صدقات ہیں، کسی غریب کی تعاون کرنا، کسی کو روٹی کپڑا مکان دینے کی کوشش کرنا، وہ ہے چپکے سے. نفلی صدقہ چپکے سے، اور زکوٰۃ فطرانہ علانیہ طور پہ ترغیب ملے. من قبلی، اس سے پہلے دے دو. ان یأتی، کہ آ جائے. یوم، وہ دن. لا بیع، کہ جس دن نہ تجارت کام آئے گی، ولا خلال، اور نہ کوئی دوستی کام آئے گی. نہ رشتہ دوستی کا کام آئے گا، نہ تجارت خرید و فروخت ہوگی. وہ دن بڑا سخت ہے. اب وہ دن کون سا ہے؟ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں اس سے مراد قیامت کا دن ہے. تفسیر مظہری قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں نہیں، یہاں من قبلی سے مراد موت کا وقت ہے. جب موت یہاں پہنچتی ہے حلق میں، تو نہ تجارت کام آتی ہے، نہ دوستیاں کام آتی ہیں. اور قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ تفسیر مظہری میں لکھا کہ خلال، کوئی دوستی کیا کام نہیں آئے گی قیامت کے دن کا نہیں. الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو، قیامت کے دن سارے دوست ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے. الا المتقین، لیکن تقوی والے، دین والے، وہ وہاں بھی ایک دوسرے کی سفارش کریں گے. تو اس لیے یہاں کہا موت سے پہلے یا قیامت سے پہلے، لیکن زیادہ جو راجح قول ہے وہ ہے کہ موت سے پہلے. اب ایک آیت کرتے ہیں. یہ جو آیت نمبر 31 ہے، اگر کوئی نماز نہ پڑھتا ہو
ताबेदारी ना करता हो, सदका खैरात ना करता हो, हक ना देता हो। बाज़ वक़्त हक नहीं देते लोग, बेटियों को हक नहीं देते, बाज़ वक़्त जो है अपने बेटों को हक नहीं देते, बहनों को हक नहीं देते, तो बीवी को हक ना मिलता हो, माँ को हक ना मिलता हो, बेटे को हक ना मिलता हो, बाप को हक ना मिलता हो। तो नमाज, सदका खैरात जिस आदमी में कमी हो उसके लिए या तो उसे दम करके रोज़ पलाएं 7 दिन, या उसके लिए पढ़ के दुआ करें 7 दिन। वो आयत है 31 नंबर, कुल्ली इबादियल्लज़ीना आमनु युकीमुस्सलाता व युनफिकू मिम्मा रज़क़नाहुम व इतना जुमला युनफिकू मिम्मा रज़क़नाहुम तक आपने इसको 41 बार पढ़ के पानी पे पिला देना है, या गायब है तो दुआ कर लेनी है। 7 दिन तक अल्लाह उस बंदे को दीन का भी ताबेदार बनाएगा, नमाजी भी बनाएगा और खर्च करने वाला बनाएगा, हक देने वाला बनाएगा। ये आयत करीमा में अल्लाह ने बड़ी चाशनी रखी है कि बड़े से बड़ा जालिम, जाबिर, बदकार आदमी क्यों ना हो, आप उससे प्यार से रवैया अख्तियार करें तो वो दीन की तरफ आ जाता है। लेकिन अगर आप उसे दीन की तरफ लाने के लिए उसे कहें तू काफिर है, तू बदकार है, तू जालिम है, तू ये है, तो वो जो थोड़ा बहुत इस्लाम की तरफ है वो भी हट जाएगा। तो अल्लाह ने यहाँ हमें बताया कि गलत आदमी को भी लाने के लिए ली इबादी, अल्लाह ने कहा मेरे बंदो। तो अब हमें इसको अमल को इख्तियार करें, अल्लाह इंशाअल्लाह आपस में मोहब्बत पैदा कर देगा। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।